अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिलचस्प हक़ाइक़ सीरीज़ की 13वीं एपिसोड में खुश आमदीद। दोस्तों, दुनिया में तरह तरह के हैवानात पाए जाते हैं। सब अपनी नौइयत में अलग ही नज़र आते हैं और इनकी अनोखी वज़ा व साख्त इन्हें एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ ज़ाहिर करती है। कहीं लंबी सूंड वाला हाथी और कहीं मुख्तसर सी जसामत वाला चूहा, और इनमें हमें कोई मुशाबहत नज़र नहीं आती। लेकिन हम इनकी साख्त का गहरी नज़र से मुतालिया करें तो इनके आपस में इख्तलाफात और मुशाबहतें मालूम होंगी। अगरचे हाथी और चूहा ज़ाहिरी तौर पर एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, लेकिन दोनों रीढ़ की हड्डी वाले जानवर हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया में पाए जाने वाले 5 चालाक तरीन जानवरों के बारे में बताएंगे। ऐसे जानवर जिनके शिकार करने और शिकार से बचने के तरीके इतने मुनफरिद हैं कि इनके मुखालिफ लाचार रह जाएं। दोस्तों, इस छोटे से जानवर को बहुत बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है। अमेरिका में कैलिफोर्निया, मगरबी नेवाडा के जंगलात और चरागाहों में रहने वाली इस किस्म की गुलहरियों के लिए पथरीले इलाके और गहरी वादियां दोनों एक जैसी हैं, लेकिन इनके घर के खुले होने की वजह से इन्हें हमेशा शिकार होने का खतरा रहता है। एक दुश्मन रेटल स्नेक या चक्की नाग है, ऐसा सांप जो सूंघ कर शिकार करता है और अगर एक मर्तबा पीछा शुरू कर दे तो निशाने का बचना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। लेकिन कैलिफोर्नियन ज़मीनी गुलहरी के पास अपने दुश्मन को बेवकूफ़ बनाने का एक चालाक तरीका है। उन्होंने रेटल स्नेक की कंचली को अपने ऊपर मल कर सांप की बू से अपनी बू को ढकना सीख लिया है, जिससे ये शिकार होने से बच जाती हैं। ये समझा जाता है कि ये अमल गुलहरियों ने नस्ल दर नस्ल सीखा है और ये खुशबू किसी भी होशियार गुलहरी के लिए सांप से बचने के लिए लाजमी है। दोस्तों, इर्तकाई हयातियात के सबसे पुराने इस सवाल ने साइंसदानों को तब से परेशान किया हुआ है जब से चार्ल्स डार्विन और अल्फ्रेड रसल ने पहली बार इस पर इख्तलाफ जाहिर किया था। लेकिन जदीद तहकीक के मुताबिक ये धारियाँ ऐसे कैमोफ्लाज का काम करती हैं जिसके ज़रिए भागते हुए ये दुश्मनों से महफूज रह सकें। लेकिन ये कैसे हो सकता है जब इन्हीं धारियों की वजह से ये और नुमाया नज़र आते हैं? जवाब वही है जो किसी भी जादूगर की सबसे ज़बरदस्त चाल का राज होता है, यानी आंखों का धोखा। सफ़ेदो स्याह ऐसे रंग हैं जिनको अगर आपस में मिलाया जाए तो दिमाग के साथ कई खेल खेले जा सकते हैं, और अक्सर जानवरों की निगाहों से भी। डॉक्टर मार्टिन हाउ चीते और शेर की नज़र पर मुतालिया करते आ रहे हैं। वो कहते हैं, मैं काफ़ी बरसों से जानवरों की बिनाई को पढ़ रहा हूँ और मुझे इसमें बहुत दिलचस्पी है कि एक धारियों वाले ज़ेबरे के शिकारी की आंखों पर क्या असर होता है। उन्होंने ये तहकीक की कि क्या इन धारियों से शिकारियों को वैगन व्हील इल्यूजन के जरिए बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। इसमें जब आपके सामने कोई पहिए जैसी तेज हरकत चीज आए तो दिमाग इसको समझने के लिए आसान बना लेता है, लेकिन इस तरीक़े अमल से दिमाग इसकी सिमत को बिल्कुल गलत समझ लेता है। इसीलिए जब हम किसी गाड़ी के पहियों या जहाज के पंखों को तेजी से हिलते हुए देखते हैं तो हमें लगता है कि ये या तो आहिस्ता से हिल रहे हैं या फिर उल्टी तरफ को चल रहे हैं। डॉक्टर मार्टिन हाउ की तहकीक ने यह साबित किया कि जब ज़ेबरा के झुंड इकट्ठे चलते हैं तो इनकी धारियों से मोशन डेजल का सराब पैदा होता है। डॉक्टर हाउ ये मानते हैं कि जब कोई शिकारी इन धारियों की हलचल को देखता है तो उसे लगता है कि ज़ेबरा बाएं जानिब जा रहे हैं, जबकि शायद वो दाएं जानिब जा रहे हों। शिकार में हर लम्हा कीमती होता है, चुनांचे आंखों को चुंधिया देने वाले इस मौके का फायदा उठाकर ज़ेबरा वहां से भाग जाने में कामयाब हो जाता है और वो इस तरह आंखों को धोखा देते हैं। कटल मछलियों ने खाए जाने से बचने के लिए एक ऐसा चालाक दिफा ढूंढा है जो कि देखने में भी खूबसूरत है। अपने आप को किसी सख्त खौल में छुपाने के बजाय ये अपने गिरदोनवा के रंग को अपनाकर उसमें घुलकर नाकाबिले दीद हो जाती है। इनकी चमड़ी की सबसे बाहर वाली तह में दबे क्रोमेटोफोर नामी छोटे आज़ा होते हैं। जैसे जैसे कटल मछली हरकत करती है, हर एक क्रोमेटोफोर को दिमाग से पट्ठों के जरिए खींचा जाता है और यकायक एक नुक्ता किसी रंगदार दायरे में बदल जाता है।
اس طرح کے کروڑوں کرومیٹوفورز ایک وقت پر کام کرنے سے کٹل مچھلی مخصوص رنگوں کے ایسے نمونے بنا لیتی ہے کہ یہ کہیں بھی گھل مل جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ شکل اور ساخت بھی اس قدر بدل سکتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ بالکل ہی غائب ہو گئی ہے۔ یہ تمام چالیں اور بھی حیران کن اس لیے ہیں کیونکہ کٹل مچھلی خود کوئی رنگ دیکھ ہی نہیں سکتی، تو اگر وہ سارے رنگ دیکھ ہی نہیں سکتی جن کی نقل یہ کرتی ہے تو یہ ایسی درستگی سے کیسے کر لیتی ہے؟ ایک نئی تحقیق نے کٹل مچھلی کا یہ راز بھی فاش کر دیا ہے۔ ان کی کھال کی خلیوں میں آپسن نام کا پروٹین ہوتا ہے جو آنکھ کے ریٹنا میں بھی پایا جاتا ہے، تو انہی روشنی پکڑنے والے سالموں کے ذریعے ان کی کھال خود رنگ دیکھ سکتی ہے، جس وجہ سے کہا جا سکتا ہے کہ یہ دنیا کی خوبصورت اور عقل مند ترین چمڑیوں میں سے ایک ہے۔ دوستو، اگر کوئی جانور دکھنے میں شیر لگے اور باقی بھی اس کو شیر ہی سمجھیں تو ہو سکتا ہے آپ بھی یہ سوچیں، لیکن ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہو۔ بوٹسوانا کے علاقے میں چند ایسی شیرنیاں رہتی ہیں جن کی گھنی عیال اور شیر کی طرح گرجدار دھاڑ مخالفوں کو اکثر مغالطے میں ڈال دیتی ہے۔ ان غیر معمولی شیرنیوں میں سے ایک مامو ریری ہے جو کہ دیکھنے اور سننے میں بالکل شیر تو لگتی ہے لیکن قطعی طور پر شیرنی ہے۔ چار اور بالوں والی شیرنیوں کی طرح یہ مانا جاتا ہے کہ مامو ریری کی جینز میں تبدیلی کی وجہ سے اس کے ہارمونز میں اونچ نیچ ہے، اس وجہ سے یہ دیکھنے میں نر شیر کی طرح ہے۔ شیروں میں نر ہی اپنے علاقوں کا دفاع مخالفوں سے کرتے ہیں جس پر تمام جتھے کا انحصار ہوتا ہے، کیونکہ ماموریری نر جیسی دکھتی ہے جو مخالف نر ان کے علاقے پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں حملہ کرنے سے پہلے 2 دفعہ سوچیں گے۔ اگر ماموریری کا جتھا اس غلط فہمی کی وجہ سے اپنا علاقہ بڑھا سکے تو شاید ان شیرنیوں کی بقا بھی یقینی بنا سکے۔ جینز کی اس تبدیلی نے ایک نئی اور پرفریب قسم کی ترکیب کو جنم دیا ہے۔ ملیشیا کے جنگلات میں نہ صرف بے شمار پروں والے کیڑے ہیں بلکہ ان کو ضیافت سمجھ کر فائدہ اٹھانے والے ان گنت شکاری بھی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ان کیڑوں نے کھائے جانے سے بچنا ہے تو ان کو بجلی جیسا تیز رفتار ہونا پڑے گا تاکہ یہ آسانی سے پکڑے نہ جا سکیں۔ لیکن شکاریوں کے جبڑوں سے بچنے والے یہ کیڑے ان خوش رنگ پھولوں سے دور نہیں رہ سکتے جن کے زرگل اور رس کو یہ بہت پسند کرتے ہیں۔ آرکڈ مینٹس نے اپنے پورے جسم کو ایک خوبصورت اور فریب بھیس میں ڈھک رکھا ہے۔ پھول کی مانند روپ اختیار کر کے اپنی تیز نظر اور مہلک ضرب کے ساتھ یہ مینٹس دنیا کے چالاک اور خطرناک ترین شکاریوں میں سے ایک ہے۔ لیکن اس جعلی پھول میں اور بھی خصوصیات ہیں۔ ایک بڑھتے ہوئے مینٹس کو ہر 2 دن بعد کھانا چاہیے ہوتا ہے کیونکہ یہ پھولوں کی طرح زیادہ عرصہ انتظار نہیں کر سکتے۔ ایک کامیاب حملے کے لیے کسی کیڑے کو اس کی پہنچ میں آ کر بیٹھنا ہوتا ہے۔ جب سے فطرت کے ماہرین نے اس نسل کو ڈھونڈا تب سے ان کو اس مینٹس کی کامیابی کے راز پر شک ہے، بالخصوص اس لیے کہ اس پھول سے بھی زیادہ مقبول ہے جس کی یہ نقل اتارتا ہے۔ سائنسدانوں نے اب سمجھا ہے کہ یہ نقل کے مقابلے میں بھی کئی گنا آگے ہے، چونکہ ایک پھول کی شوخی کی کشش سے کیڑے کھنچے چلے آتے ہیں۔ یہ مینٹس اصلی پھول کی نسبت نہ صرف اپنی شکل مزید دلکش بنا لیتا ہے بلکہ رنگ بھی مزید چمکدار کر لیتا ہے۔ ایک دفعہ جو اس مینٹس کی فسوکار جال میں پھنس جائے تو پھر اس کا بچ کر نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں دکھائے جانے والے ان تمام چالاک ترین جانوروں کے بارے میں آپ کو سب سے زیادہ دلچسپ اور حیرت انگیز بات کون سی لگی؟ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔